सारी सख्तियां की जा रही हैं इसके जिम्मेदार एक सुपरिटेंडेंट अंजुम है और दूसरा जो कर्नल है। कहते हैं मैं इनको बिल्कुल पहचानता हूँ, ये कौन है कर्नल, और ये आसिम मुनीर की इंस्ट्रक्शंस पे किया जा रहा है उनके साथ जो जुल्म है। और उन्होंने ये भी कहा कि आसिम मुनीर को जो गुस्सा है वो इसलिए क्योंकि उन्हें जुल्फी बुखारी के हाथों आज सिफारिश भेजी थी बुशरा बीबी को मिलने के लिए। जब बुशरा बीबी नहीं मिली ये उसका बदला उतार रहे हैं, ये उसका बदला उतारा जा रहा है। और उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे जेल में कुछ होता है, अगर मुझे जेल में कुछ होता है उसका जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा। और आसिम मुनीर उन्होंने हिदायत दी है अपनी पार्टी को कि आप आसिम मुनीर का हिसाब लेंगे अगर मुझे जेल में कुछ हुआ। जी, तो अलीमा खान साहिबा इस वक्त आ चुकी हैं और थोड़ी ही देर में वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं आपको जो इमरान खान ने जेल से पैगाम भेजा वो दे दूँगा। पहले तो उन्होंने ये कहा है कि उनके ऊपर इतनी सख्तियां की जा रही हैं बुशरा बीबी पे और इमरान खान पे, उनको आइसोलेशन में रखा हुआ है। एक उनको बिल्कुल सारी सहूलियात खत्म हुई हैं। उन्होंने कहा बुशरा बीबी एक टीवी देखती है वो भी उनका भी बंद कर दिया गया है। और ये जो सारी सख्तियां की जा रही हैं इसके जिम्मेदार एक सुपरिटेंडेंट अंजुम है और दूसरा जो कर्नल है। कहते हैं मैं इनको बिल्कुल पहचानता हूँ, ये कौन है कर्नल, और ये आसिम मुनीर की इंस्ट्रक्शंस पे किया जा रहा है उनके साथ जो जुल्म है। और उन्होंने ये भी कहा कि आसिम मुनीर को जो गुस्सा है वो इसलिए क्योंकि उन्हें जुल्फी बुखारी के हाथों आज सिफारिश भेजी थी बुशरा बीबी को मिलने के लिए। जब बुशरा बीबी नहीं मिली ये उसका बदला उतार रहे हैं, ये उसका बदला उतारा जा रहा है। और उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे जेल में कुछ होता है, अगर मुझे जेल में कुछ होता है उसका जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा। और आसिम मुनीर उन्होंने हिदायत दी है अपनी पार्टी को कि आप आसिम मुनीर का हिसाब लेंगे अगर मुझे जेल में कुछ हुआ, क्योंकि ये जिस तरफ लेकर जा रहे हैं आपको नजर आ रहा है कि इमरान खान को उस कैद में रखा हुआ है। ये मैं आपको अब कह रही हूँ, आप याद रखें कि जो कलभूषण यादव जिसने कितने लोग पाकिस्तान में दहशतगर्दी से कत्ल किए थे वो बड़ी आराम आसाइश में है। यहाँ पे कोई एक फौजी है रिजवान, वो बड़े शान शौकत में रह रहा है, ये आम कैदी बहुत बेहतर तरीके से रह रहा है। और ये जो जुल्म किया जा रहा है ये इमरान खान पे और बुशरा बीबी पे किया जा रहा है। और ये सिर्फ वो चाहते हैं, इमरान खान ने ये कहा है बुशरा बीबी को तोड़े ताकि वो इमरान खान टूटे। इमरान खान ने कहा है जहां इतना वक्त गुजर चुका है मैं जुल्म का निजाम नहीं कबूल करूंगा और मैं जेल में सारी जिंदगी कैद रहना पे मैं रह लूंगा। अब दूसरा पैगाम उन्होंने अपनी पार्टी के लिए भेजा है, उन्होंने पार्टी के लिए भेजा है और पार्टी के लिए उन्होंने ये कहा है, उनको मेरी बहनों ने बताया कि आपके सारे पार्लियामेंटेरियंस लाहौर गए थे लेकिन वो उसके अंदर कंट्रोवर्सी इतनी ज्यादा पैदा कर दी। हालांकि सारे पार्लियामेंटेरियंस मिलकर लाहौर को हौसला देना एक बड़ा खुशाइन चीज थी और ये शुरुआत थी तहरीक की। तो उनको उन्होंने बहुत सख्त नाराज हुए, मेरी बहनों ने बताया कि वो बहुत सख्त नाराज हुए और वो बल्कि मुझे ये कह रही थी कि जो कुछ उन्होंने कहा आप इसी तरह ही कह दें, लेकिन मैं उसको ऐसे पेश करती हूँ कि उन्होंने कहा देखें सारी पार्टी मुत्तहिद रहे तहरीक के लिए, सारे मिल के चलेंगे। जो इख्तलाफात ज़ाती इख्तलाफात हैं उसके अंदर आप तहरीक को नुकसान नहीं करेंगे और मैं ये देख रहा हूँ और फिर मैं इसके ऊपर सख्त फैसला करूंगा। और ये मैं आपको कह रही हूँ कि मैंने इसको बहुत नरम तरीके से पेश किया है। हम सब जेलों में बैठे और फिर आगे उन्होंने क्या कहा, आगे उन्होंने कहा कि आप लोगों को अपने ज़ाती नाराजगी में उन्होंने कहा कि आप अपने ज़ाती इख्तलाफात में पड़े हुए
آپ کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ ہم کتنی سخت جیلیں کاٹ رہے ہیں؟ صرف عمران خان اور بشرا بی بی اور باقی جو قیدی ہیں ضعیف لوگ ہیں، جیلیں کاٹ رہے ہیں، اور آپ کو اس وقت اپنے ذاتی اختلافات کی پڑی ہوئی ہے، اور آپ کو ہمارا خیال نہیں ہے کہ ہم جیلوں میں بیٹھے ہیں، اور آپ لوگ کوشش دکھائیں ہمیں کر کے. ساری پارٹی نکلے گی، تحریک کے اندر حصہ لے گی، اور اگر نہیں لے گی، انہوں نے کہا میں جیل کرنے کو تیار ہوں. اس لیے انہوں نے محتاط کی اپنے پارٹی کے لوگوں کو کہ مجھے کوئی اختلاف کا نہ پتہ چلے، اور مجھے کوئی نہ آگے سننے میں آئے کہ آپ میڈیا کے اندر بیٹھ کے اپنے ذاتی اختلافات کی بات بھی کریں گے. یہ آج آپ کو پارٹی کا بڑا سخت عمران خان نے اپنی پارٹی کے لیے پیغام دے دیا کہ متحد لیں. یاد رکھیں، ان کو عمران خان کو پتہ ہے کہ ان کی قوم متحد ہے، وہ پاکستان کے لیے متحد ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ متحد ہیں، اور اب کہ وہ بھی قوم کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ اپنی یکجہتی دکھائیں. اور یہ ان کے جو دو اہم پیغام تھے. تیسرا کیا تھا؟ ہاں، اور انہوں نے کہا تھا جو میرا ٹویٹ آئے گا جو آتا ہے، جو ہر دفعہ آتا ہے، ساری پارٹی کے عہدیداروں کو کہا گیا ہے کہ آپ اس کو ری ٹویٹ کریں. دیکھیں، یہ جو ایک سیکنڈ، یہ جو پیغام دیتے ہیں نا، یہ باقاعدہ سوچ کے بیٹھی ہوتی ہے، اور وہ باقاعدہ ہمیں یاد کرواتے ہیں. تو اس کا مقصد ہے، مطلب ہے کہ بہت اہم پیغام ہے جو انہوں نے سوچ کے لکھ کر بتایا. تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پارٹی یہ سارا پیغام جو ان کا ٹویٹ پہ آتا ہے اس کو ری ٹویٹ کرے. اچھا، یہ کہیے گا کہ خان صاحب کو یہ پیغام دیا گیا، گنڈا پر نے 90 دن کا جو پلان دیا ہے اس پہ خان صاحب نے کوئی کمنٹ کیے ہیں؟ ذرا وہ بھی بتائیے گا. تو دوسرا صاحب یہ بتائیے گا. نہیں، انہوں نے بات نہیں کی. انہوں نے تحریک کی بات کی ہے. تحریک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 2 دن میں ختم ہوگی. انہوں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا آپ پیک کریں گے اس کو، مطلب اس کی ہائٹ کب آ رہے ہیں خان صاحب کے؟ ذرا اس کے بارے میں تھوڑا سا بڑی عوام جو ہے وہ عمران خان بھی انتظار کر رہے ہیں. آج انہوں نے بات کی ہے، جلد ہم آپ کو بتا دیں گے جب بچے آئیں گے انشاءاللہ. 5 اگست کی کال ہے، اور اس وقت سارے تنازعات اس کے اوپر آ کے ڈگے ہوئے کہ 5 اگست کو مطلب کیا ہے یہ پیک کیسی ہونے والی ہے؟ پارٹی آپ کو بتا دے گی، وہ فیصلہ کریں گے، وہ تحریک کے بارے میں بتا دے گی. سینٹ کی ٹکٹ کے بارے میں سے کچھ بتایا ہے؟ مرزا افریدی کے بارے میں عالیہ حمزہ کو بلایا نہیں، یہ آڈیو جو ہے وہ بھی لیک ہوئی، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ خان صاحب کو بتایا اس کے بارے میں؟ دیکھیں، سب سے بڑی بات یہ ہے تحریک کے اوپر سارے فوکس کریں. انہوں نے کہہ دیا سب متحد ہوئے، بس سب اور اپنے ذاتی اختلافات ختم کریں اور تحریک کے اوپر سارے فوکس کریں. یہ انہوں نے پیغام دیا. علیمہ پر رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر قاسم سلمان آتے ہیں تو گرفتاریاں ہوں گی. جو ان کے بیانات دکھ رہے ہیں اس کے اوپر آپ کیا رد عمل کیا ہے؟ خان صاحب نے اس میں کچھ کہا ہے؟ تھوڑا پیچھے آپ کو شاید رانا ثناء اللہ نے اپنا یہ والا جو اسٹیٹمنٹ تھی وڈرا کر دی ہے. آپ صحابی بنے ہوئے، آپ کو یہ چیزیں نہیں پتا. نہیں، میں آپ کو اپینین پوچھ رہا ہوں اس کے اوپر. مرزا افریدی کے بارے میں خان صاحب نے کوئی سینٹ کی سیٹوں کی بات کی؟ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ جو سینٹ کی سیٹیں وہ پارٹی والے مل کر اپنی مشاورت سے اس کے اوپر فیصلہ کریں. دیکھیں، اس وقت عمران خان جو ہیں اس وقت جیل میں ہیں اور بڑی سخت قید میں ہیں، اور ہمارا ساروں کا فوکس عمران خان ہے اور ان کی قید ہے. ٹی وی بند ہے، ان کا اخبار بھی بند ہے، ان کا ٹی وی بھی بند ہے، ان کی کتابیں بھی بند ہیں. اور سب سے بڑا ہمارا فوکس یہ ہے. اور ایک چھوٹے کمرے میں اگر آپ ہمارے سے پوچھیں فیملی سے، ہمیں تو نہ سینٹ کی سیٹوں کی سمجھ آ رہی ہے، نہ ہمیں کسی چیز کا انٹرسٹ ہے. اور آپ ہمارے سے یہ سوال کرتے ہیں، ہمارے سے ہمارے بھائی کا پوچھیں جو اتنی مشکل میں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ.